सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप लोग यहाँ तशरीफ़ लाए और बड़े अरसे बाद हम लोग प्रेस क्लब में इकट्ठे हुए हैं और अल्लाह ताला बहुत जल्द कोविड से निजात दिलाए और हम इसी तरह प्रेस क्लब में आके प्रेस टॉक्स करें। मेरे साथ मुसद्दिक मलिक साहब और बिलाल कियानी साहब मौजूद हैं और आज की प्रेस टॉक जो है वो सिर्फ़ एक एजेंडा के ऊपर है जो कि डेली मेल की 14 जुलाई 2019 को एक स्टोरी शाया हुई थी डेविड रोज़ साहब की तरफ से और जिसके जो सहूलतकार थे उस स्टोरी लिखवाई गई थी वो इमरान साहब और शहजाद अकबर। मैंने आपको याद होगा कि एक और रीज़न आज की प्रेस टॉक प्रेस क्लब में करने का ये है कि जब ये डेली मेल की स्टोरी 14 जुलाई 2019 को आई थी तो मैंने इसी प्रेस क्लब में एक प्रेस टॉक की थी और उसमें कुछ शवाहिद दिखाए थे कि ये स्टोरी की जो असल जहाँ इस स्टोरी के दिमाग की जो इख्तरा है वो वज़ीर आज़म हाउस में ये स्टोरी डिस्कस हुई और किस तरह शहबाज शरीफ का मीडिया ट्रायल किया जाए, उनको डीफेम करने की कोशिश की जाए और इल्ज़ामात लगाए जाएं। मैंने इसी प्रेस क्लब में प्रेस टॉक की थी जुलाई 14 2019 को। तो कल रात को जो डेली मेल की स्टोरी के ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने डेली मेल को यूके हाई कोर्ट में सू किया हुआ था और उसका स्टेज 1 जो होता है जहां जज साहब को ये पिटिशन दी थी कि ये डेफेमेशन हुई है और डेफेमेशन सूट की जो एप्लीकेशन पिटिशन थी उसके ऊपर कल फैसला आया है और जिसमें इस्टेब्लिश करना था कि ये कौन से ग्रेड की डेफेमेशन है और उस पर जज साहब का जो फैसला आया है वो जो है वो चेज़ लेवल 1 और मैं आगे जाके आपको बताऊंगी कि कितनी कैटेगरीज़ होती हैं और लेवल 1 जो डेफेमेशन है उसका क्या मतलब होता है जो जज साहब ने ख़ुद यूके लॉ के अकॉर्डिंगली जिसकी तशरीह की है। उधर जाने से पहले इल्ज़ामात जो डेविड रोज़ ने लगाए थे मुझे याद है कि 14 जुलाई को भी बताया था और एक तस्वीर दिखाई थी। वो तस्वीर दोबारा मैं आपकी मेमोरी को रिफ़्रेश करने के लिए दिखाना चाहती हूँ और पाकिस्तान की आवाम को आपके टीवी स्क्रीन्स के ज़रिए बताना चाहती हूँ कि ये तस्वीर मैंने दिखाई थी उस प्रेस टॉक के अंदर भी जब ये डेली मेल की स्टोरी प्लांट की गई और जब ये शाया हुई कि इसका जो जहाँ से ये स्टोरी जन्म लेती है वो वज़ीर आज़म हाउस में ये बैठा कुर्सी पे सिलेक्टेड मुसल्लत वज़ीर आज़म और डेविड रोज़ की मीटिंग है जो मैंने दिखाई थी आप लोगों को इस स्टोरी के बाद। उसके बाद मैंने आपको एक और तस्वीर दिखाई थी जिसके अंदर कहानी सिर्फ इस तस्वीर पे ख़त्म नहीं होती। उसके बाद एक और तस्वीर है जिसमें जो ब्रॉडशीट में कभी कहीं से ब्रीफकेस लेते पकड़े जाते हैं, कभी ब्रॉडशीट में कमीशन खाते पकड़े जाते हैं और कागज़ लहरा लहरा के एक बंदा जिसको अपॉइंट किया गया है झूठ बोलने के लिए, दूसरों पर इल्ज़ाम लगाने के लिए और अपनी चोरी से पर्दा हटाने के लिए इमरान साहब की तरफ से एहतसाब के प्राइम मिनिस्टर के एडवाइज़र आपको डेविड रोज़ साहब के साथ बैठे इमरान साहब के साथ इस तस्वीर में नज़र आएंगे। ये मैंने उस वक़्त भी दिखाई थी। उसके बाद डेली मेल ये स्टोरी 14 जुलाई को नशर करता है। ये वो स्टोरी है जो डेविड रोज़ और इस स्टोरी में लिखता है कि तमाम इस स्टोरी का जो रेफरेंस मटेरियल है वो मुझे शहजाद अकबर ने प्रोवाइड किया है और इस स्टोरी के अंदर जो 14 जुलाई 2019 को शाया होती है उसके अंदर शहजाद अकबर साहब जो तमाम रेफरेंस मटेरियल देते हैं वो ये स्टोरी लिखवाते हैं। इस स्टोरी में 3 बुनियादी इल्ज़ामात शहबाज शरीफ पे लगाए गए और इल्ज़ामात का जो ड्यूरेशन है वो किस पीरियड का है 2005 से लेकर 2009 तक। जो मैंने तब भी कहा था कि इस वक्त शहबाज शरीफ साहब जिला वतन थे, पाकिस्तान में मौजूद नहीं थे और इल्ज़ाम कहता है कि डिफिड के अर्थक्वेक के पैसों में से शहबाज शरीफ ने कमीशन खाई, शहबाज शरीफ ने किकबैक्स खाए, मनी लॉन्ड्रिंग की और उस मनी लॉन्ड्रिंग के डायरेक्ट बेनिफिशरी
शहबाज शरीफ साहब हैं और उन्होंने एम्बेजलमेंट की। ये जो स्टोरी है जो ये 2 शख्स लिखवाते हैं, मैंने आपको दिखाया, ये स्टोरी में ये 3 इल्ज़ाम शहबाज शरीफ पर लगते हैं और शहबाज शरीफ साहब ने अनाउंस किया कि मैं अगर 1 रुपए की या 1 एलिगेशन भी इसमें से साबित हो जाए तो मैं सियासत छोड़ दूंगा, एक धेले की करप्शन, ये उन्होंने उस वक़्त भी कहा था और आज तक कहते हैं। और उस पर शहबाज शरीफ साहब ने, ज़रा खामोशी कर दें पीछे प्लीज़, शहबाज शरीफ साहब ने सू किया डेली मेल को डेविड रोज साहब की स्टोरी में, जिसके 3 एलिगेशंस मैंने आपको बताए, और इसमें उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ की पूरी फैमिली उस कमीशन और किक बैक्स के अंदर शामिल है जो डिफिड के पैसे में से शहबाज शरीफ ने मनी लॉन्ड्रिंग की और पैसे और किक बैक्स खाए, ये उस स्टोरी में है। और इस सारे की बुनियाद के शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो स्टोरी लिखवाई गई, शहजाद अकबर साहब ने डेविड रोज साहब की मुलाकात नैब में कैदियों से कराई और वहाँ से बयानात लिखवाए उनको हरास करके। और जब कल कोर्ट के अंदर जज साहब ने कहा कि जो आपने ये इल्ज़ामात लगाए हैं उसके ऊपर आपके पास कोई सबूत है, जो 3 आपने इल्ज़ामात लगाए हैं बुनियादी, और उन्होंने कहा कि जो आम रीडर है इस स्टोरी का यूके में, पाकिस्तान में क्या हुआ उस पर मैं आती हूँ, लेकिन यूके में जो एक आम ऑर्डिनरी रीडर है उससे शहबाज शरीफ साहब डिफेम होते हैं, जबकि स्टोरी के अंदर कोई एविडेंस मौजूद नहीं है जो इन एलिगेशंस को साबित करता हो। इसलिए उन्होंने हाईएस्ट लेवल ऑफ डेफेमेशन, जो चेज लेवल 1 कहलाता है अकॉर्डिंग टू यूके लॉ, जिसके अंदर क्या होता है कि आपने जितने एलिगेशन पेश किए हैं उससे ये परसेप्शन बनाने की कोशिश की गई है कि जो जिसके ऊपर आपने ये एलिगेशन पेश किए और इस केस में शहबाज शरीफ साहब पर, उस पर जानबूझकर ये परसेप्शन बनाने की कोशिश की गई है कि उन्होंने करप्शन की है। लेकिन जब डेफेमेशन चेज लेवल 1 लगता है तो इसका मतलब है कि कोई सबूत नहीं स्टोरी में, किसी किस्म का कोई एविडेंस अदालत में नहीं, इसलिए लेवल 1 की हाईएस्ट डेफेमेशन हुई है। और आपको याद होगा कि जिस दिन ये स्टोरी पाकिस्तान में ब्रेक हुई थी उस वक़्त भी शहजाद अकबर ने यूँ कागज़ लहराए थे और पूरी स्टोरी की एक एलिगेशंस को पढ़कर सुनाया था कि ये शहबाज शरीफ ने किया, और मीडिया पर ब्रेकिंग न्यूज़ चली थी, पूरे 3 दिन हेडलाइंस चली थी कि शहबाज शरीफ ने, जो यूके की डेली मेल ने एलिगेशंस लगाए हैं ये वाली स्टोरी में, वो शहबाज शरीफ ने करप्शन की है। इन्होंने शहबाज शरीफ के हसद में, बुग़्ज़ में, उनकी दुश्मनी के में इतना नहीं सोचा कि जो ये हरकत कर रहे हैं, जो ये 3 बैठे ये जो हरकत कर रहे हैं, ये मुल्क दुश्मनी है। ये शहबाज शरीफ को तो 2.5 साल से आप ये परसेप्शन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको याद होगा यही कागज़ लहराए गए, अल्लाह और रसूल को विटनेस बनाकर कलमे पढ़े गए थे, खुदा की कसमें खाई गई थी कि राना सनाउल्लाह की जीप से हेरोइन निकली। किधर है हेरोइन? आपको याद होगा कि साफ़ पानी, आशियाना, गंदा नाला, मुल्तान मेट्रो, लाहौर मेट्रो, ऑरेंज ट्रेन, आज तक ये कागज़ लहराए जाते हैं कि शहबाज शरीफ ने करप्शन की। आपने आशियाना, साफ़ पानी की लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट पढ़ी? आपने सुप्रीम कोर्ट के अंदर आशियाना की जजमेंट पढ़ी? साद रफ़ीक के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए, आपने सुप्रीम कोर्ट की साद रफ़ीक की जजमेंट पढ़ी? शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल के ऊपर जिस किस्म के इल्ज़ामात लगे, 122 अरब की LNG तो आप खा गए। आप बिजली गैस उस LNG को लेट मंगाने की वजह से आज पाकिस्तान की आवाम वो सज़ा भुगत रही है। वो किधर हैं? वो किधर गए सारे केसेस? वो किधर गए सारे इल्ज़ामात? आपको शर्म भी नहीं आती? आपको हया भी नहीं आती? आपको ये एहसास नहीं होता जो तमाम जजमेंट्स पाकिस्तान की कोर्ट्स ने दी उसमें इन सब को बरी नहीं, खाली बेल नहीं दी, बल्कि ये कहा कि कोई करप्शन नहीं हुई।
کون جواب دے گا ان دنوں کا جو یہ سب سزائے موت کی چکیوں میں رہے؟ رانا ثناء اللہ کے اوپر میں نے جیسے پہلے کہا کہ اللہ تعالیٰ کو وٹنس بنا کر یہ الزامات لگائے گئے، اور وہ تمام ججمنٹس کی طرح یہ ایک ججمنٹ کل UK کی عدالت میں آئی ہے، اور شہزاد اکبر صاحب دوسروں کی عزت اچھالتے ہوئے، دوسروں کی پگڑیاں اچھالتے ہوئے، عمران صاحب دوسروں کی عزتیں اچھالتے ہوئے، دوسروں پر الزامات، اپنی سیاست کو، اپنی نااہلی کو، اپنی نالائکی کو، اپنے جھوٹوں کو، اپنی چوری کو، اپنے ڈاکے کو چھپانے کے لیے دوسروں پر الزامات لگاتے ہیں یہ ججمنٹ، اور پھر رات کو ٹویٹ کیا کرتے ہیں؟ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ آ جائے تو کہتے ہیں نواز شریف کے دور کی رپورٹ ہے، UK ہائی کورٹ کا فیصلہ آ جائے تو کہتے ہیں یہ فیصلہ ابھی آیا نہیں، یہ کیس ابھی جیتا نہیں۔ شہزاد اکبر صاحب، عوام کا ہاتھ ہوگا اور آپ کا گریبان ہوگا، اور یہ وقت دور نہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون پر اور اس کی قیادت پر آپ جو الزامات لگاتے رہے اس کا حساب ہم آپ سے چکا لیں گے، لیکن جو عوام پاکستان کے ساتھ آپ نے دشمنی کی، خود آپ پکڑے جائیں کبھی بریف کیس پکڑتے ہوئے، خود آپ پکڑے جائیں کبھی براڈ شیٹ میں کمیشن کھاتے ہوئے، خود عمران صاحب پکڑے جائیں آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی چوری میں، اور کمیشن بنا دو، اور کمیشن کی رپورٹ جو ہے وہ کبھی پاکستان کی عوام کے سامنے آئے نہ، اور دوسروں کے اوپر وزیر اعظم کی کرسی کو استعمال کرو، وزیر اعظم ہاؤس کو استعمال کرو، اس آفس کو استعمال کرو، اور دوسروں کی پگڑیاں اچھالو، جس کے تمام فیصلے اس پاکستان کی ہائی کورٹس دیکھ لیں، سپریم کورٹ دیکھ لیں، اور کل لندن کی عدالت، UK کی عدالت نے آپ کے منہ پر تماچا مارا ہے۔ آپ کے الزامات، آپ کے جھوٹے الزامات، اور وہ الزامات جنہوں نے خالی شہباز شریف کے ساتھ الزامات نہیں لگائے ان کے اوپر، بلکہ عوام اور پاکستان کے ساتھ دشمنی کی ہے، چاہے وہ ڈفڈ ہو۔ ڈفڈ نے پنجاب میں ٹرانسپیرنسی آف دا پروجیکٹس کی بیس کے اوپر پچھلی 72 سال میں اتنی فنڈنگ نہیں کی جو شہباز شریف کے دور میں 2009 سے لے کر 2018 تک کی۔ چائنیز گورنمنٹ نے جو CPEC کے اندر اس کو انہوں نے متنازع بنا دیا، ملتان میٹرو جو CPEC سے بنی اس کو متنازع بنا دیا، اورنج ٹرین جو بنی اس کو متنازع بنا دیا۔ کیوں متنازع بنایا؟ صرف اس لیے کہ شہباز شریف ڈی فیم ہو جائے، کہ پبلک پرسیپشن بنائی جائے، اور اس کے بعد ان پر جھوٹے الزامات لگائے جائیں۔ نہ پاکستان کی کسی عدالت میں، نہ UK کی عدالت میں کوئی ثبوت پیش نہیں کیا، اور اپنے لائر نے ڈیلی میل کی جو ڈیفینڈ کر رہے تھے UK کی عدالت میں، انہوں نے کہا کہ دی انٹائر آرٹیکل واز بیسڈ آن assumptions. We did not have any evidence. There was a limited evidence provided by the advisor of accountability شہزاد اکبر۔ نہیں چاہیے آپ کو اتنا احساس نہیں کہ آپ جو وہ ممالک، خود تو آپ کی خارجہ پالیسی ہے ایسی ہے کہ 3 پریس کانفرنسیں کرتے ہیں تو ملک ناراض ہو جاتے ہیں دوست ممالک۔ کل کشمیر کے اوپر جو بات کی، آپ کو تو کل عہدے سے ہٹا دینا چاہیے جو سلیکٹرز آپ کو لے کر آئے ہیں۔ کشمیر کی، پاکستان کی 72 سال کی اسٹیٹڈ پالیسی آپ نے کل چینج کر دی، لیکن کوئی نہیں۔ لاڈلا جو ہے، لایا جو گیا ہے، اور جس کام کے لیے لایا گیا ہے وہ پوری طرح کر رہا ہے، عوام کی جیبوں کے اوپر ڈاکہ ڈال رہا ہے، عوام کی روٹی چوری کر رہا ہے، عوام کا آٹا، بجلی، گیس، دوائی چوری کر رہا ہے، اور پارٹی کس پہ بنی ہے؟ 29 فورن فنڈنگ اکاؤنٹس میں، جس میں آج تک 6 سال گزر گئے، آج تک جواب نہیں آیا۔ اور اس کے برعکس کہتے ہیں PMLN نے اور پیپلز پارٹی نے فورن فنڈنگ منگائی تھی۔ ان کو اتنی شرم نہیں آتی؟ جو کیس الیکشن کمیشن میں اس وقت PMLN اپنے کاغذات جمع کرا رہی ہے، وہ جو آڈٹ ہوتا ہے سال کا اس پہ جمع کرا رہی ہے، روز کھڑے ہو کے الیکشن کمیشن کے باہر۔ الیکشن کمیشن بھی نوٹس نہیں لیتا، کیونکہ لاڈلے ہیں، کیونکہ اس لیے لائے گئے ہیں۔ اور یہ جو کل ہوا ہے، جو پہلے ان کو آرام نہیں آیا، ان کو آرام نہیں آیا جس وقت UK کی گورنمنٹ نے، UK ایڈ نے، ڈفڈ نے
جب انہوں نے سٹوری پلانٹ کرائی اور اس کو ریلیز کرائی تو اس پہ سنڈے کو چھٹی کے دن یو کے ایڈ ڈفڈ نے، یو کے گورنمنٹ نے ریبٹل دیا کہ تمام پروجیکٹس ٹرانسپیرنسی کے اوپر بیسڈ تھے، اور اس ٹرانسپیرنسی کے اوپر نہ صرف پروجیکٹس کی فنڈنگ کو انکریز کیا گیا مگر ایک سینٹ کی بھی کرپشن کا شائبہ تک نہیں ہے. یہ ریبٹل آیا تھا. اور پھر چیلنج کیا تھا شہزاد اکبر نے کہ سو کرو مجھے. وہ میری بات سنیں، فیصلہ تو ڈیلی میل کے خلاف آیا ہے. فیصلہ تو یو کے آنریبل جج نے کہا ہے کہ چیز لیول 1 ڈیفیمیشن اسٹیبلش ہوتی ہے جو آپ نے کی ہے شہباز شریف کے خلاف. ڈیلی میل کو کہا ہے. مرچیں شہزاد اکبر کو کیوں لگ رہی ہیں؟ تکلیف شہزاد اکبر کو کیوں ہو رہی ہے؟ وہ اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ تمام ریفرنس مٹیریل جو سٹوری کے اندر ظاہر کیا گیا ہے ڈیوڈ روز نے، اس میں لکھا ہے کہ مجھے شہزاد اکبر نے دیے تھے. شہزاد اکبر صاحب، یہاں ارشد ملک نہیں بیٹھا تھا یو کے کی ہائی کورٹ میں جس کو آپ نے بٹھایا ہو، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، لیکن انہوں نے اعتراف کر لیا تھا کہ مجھے ہراس کیا گیا تھا، مجھ سے فیصلہ لکھوایا گیا تھا. وہاں ارشد ملک صاحب نہیں تھے. وہاں واٹس ایپ کے اوپر JIT نہیں بنتی. وہاں واٹس ایپ کے اوپر ججز JIT نہیں بنواتے. وہاں منتخب وزیر اعظموں کو اس طرح ڈی فیم نہیں کیا جاتا. آپ کو تو شرم ہے نہیں، آپ کو تو حیا ہے نہیں. لیکن جو کل فیصلہ آیا ہے، میں نے کل بھی کہا تھا، وہ عمران صاحب اور شہزاد اکبر صاحب کے منہ کے اوپر تماچا ہے. اگر ان کو احساس ہو تو آپ نے نہ پاکستان کی عوام کو ریلیف دینا ہے، نہ آپ نے پاکستان کے عوام کی بجلی، گیس، دوائی، آٹا، روٹی، چینی سستی کرنی ہے، نہ آپ نے پاکستان کے اندر ایک اینٹ لگانی ہے. لیکن جس کام کے لیے آپ کو لایا گیا ہے کہ 400 ارب کی چینی چوری کرو عوام کی، 250 ارب کا آٹا چوری کرو عوام کا، 122 ارب کی LNG چوری کرو عوام کی، یہ کام کرنے کے لیے آپ کو لایا گیا ہے. کشمیر کا سودا کرنے کے لیے آپ کو لایا گیا ہے، جو آپ نے کل سٹیٹمنٹ دی ہے اور جو آپ نے عملی طور پر کیا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.